Rahim. In the previous class we have done the incremental line algorithm, but due to the question raised by some of the students, let me do it once again. तो इस तरह मैं करता हूँ कि वर्ड को मैं नॉर्मली ओपन कर लेता हूँ वर्ड, और इसमें व्यू करके ग्रिड लाइंस को मैं ले लेता हूँ और फिर प्रिंट स्क्रीन करके मैं इसको पेंट में डाल देता हूँ, पेंट में। ठीक है, अब इसको मैं यहाँ पर पेस्ट करके ऐसा कर लेता हूँ कि क्रॉप कर दूँ मैं इसको। सही, तो थोड़ा सा अगर मैं इसको चल looking to this screen, जो हमारे पास एल्गोरिदम है, एल्गोरिदम में डिटेल में वो तो मैंने उधर रिकॉर्डिंग में किया है, ठीक है ना, लेकिन सिर्फ उस this is the equation of line. Y is equal to mx plus b. This is the equation of line. ठीक है, अब इसमें आपको पता है कि अगर हम इसको यहाँ पर एक्स वाई प्लेन पर ले लें तो दिस इज द एक्स एक्सिस एंड दिस इज द वाई एक्सिस, यानी ऐसे हमारे पास आएगा। ठीक है, आप लोग जो ग्राफ पेपर होते हैं वो आपको पता है वो ऐसे होते हैं ना, एक्स एक्स डैश, वाई एंड वाई डैश, and this is called the x to y plane. ये क्या कहलाता है? x y plane. और ये 0 0, ये 1 2 3 4, 1 2 3 4 ऐसे चलते। जबकि अगर हम इस स्क्रीन के मुताबिक आप ले लेंगे ना, so this is the 0 0। ठीक, अब इस साइड पर x एक्सिस एंड इस साइड पर दिस इज द y एक्सिस, यानी इसको ऐसे किया गया है। दिस इज द 0 0, अब ये x एक्सिस है और ये y एक्सिस है। ठीक है ना, तो अभी देखें ना, इसको अगर हम क्या करें, ऐसे करें, ठीक है ना, उल्टा करें, तो ये 1 हो जाएगा, ये 2 3 4 5, सिमिलरली 1 2 3 4 5 एंड सो फोर्थ। क्लियर? अब अगर हम इसको मतलब अंडरस्टैंड करें इक्वेशन ऑफ लाइन, तो अब हमारे पास x एक्सिस और y एक्सिस की आपको समझ आ गई, व्हाट यू मीन बाय x, बट हाउ इट इज एक्सटेंडिंग। मतलब अगर मैं ये कह दूं कि x इज इक्वल टू y, वो एक स्ट्रेट लाइन होगी, यानी अगर x 1 होगा तो y भी क्या होगा, 1 होगा। ठीक, तो मतलब ये है कि ये 1 1 हो जाएगा। ठीक, यानी अगर इस पर में आप देखें ना 1 1। ठीक, अगर x 2 होगा y भी क्या होगा, 2 होगा, अगर इक्वल होंगे ना, तो फिर x2 y2 ये होगा। इस तरह x3 y3, x4 y4, so you will see such a line. Clear? But this is not a line that we always expect to draw. कभी ये लाइन तो ऐसे होगी ना, कभी ऐसे भी तो हो सकती है, कभी ऐसे भी तो हो सकती है, कभी थोड़ा कर्व बेंड ज्यादा भी हो सकता है, नहीं? ऐसे भी हो सकती है,
That is not always the case that x and y are equal. There of course it is controlled by m and b. Clear? So what is m? Is equal to difference in y divided by difference in x. dy by dx, normally we speak like this. अगर आप लोगों ने डिस्क्रीटनेस पढ़ी है तो डेरिवेटिव्स एंड इंटीग्रेशंस, ठीक है ना. इसी तरह b जो है इट इज इक्वल टू y माइनस mx. इक्वेशन के दूसरे साइड पर आप ले जाओ. क्लियर? नाउ when we draw a line, then there are different situations upon which we rely to have the position and the direction of a line. Clear? For this purpose, once we draw a line on a plane, we require 2 points, the starting point and the ending point. Clear? अब देखिए, अगर मैं इसको सामने रख के बात करूं तो शायद आपको समझ आ जाए. ठीक है, द स्टार्टिंग पॉइंट एंड द एंडिंग पॉइंट. तो अगर मैं इससे मुताबिक करूं तो एक लाइन में ड्रा करता हूं. ये देखिए, मैं इसको थोड़ा सा, एक मिनट, इसको मैं थोड़ा सा ऐसे करूं और इसको थोड़ा सा यूं करूं. ठीक है, ताकि मेरे लिए इसके ऊपर लिखना ज़रा पॉसिबल हो जाए. ठीक है, अच्छा, तो अच्छा, तो this is 0 0. Clear? This is 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. काफी है. Similarly, it is 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 16. सही? अच्छा, अब देखिए, मैं एक लाइन को ड्रा करता हूं which starts from 3, 4. ठीक, and end at 12, 15. So when you have the parenthesis, in parenthesis you are knowing the coordinates, that the first coordinate is the x-axis and the second one is the y-axis. So it will be x1, y1. Similarly, it will be x2, y2. Clear? So this is the starting point, this is the ending point. Clear? Yes. So when we draw a line, we select 3, 4.
this is 3 and this is 4. So this point is selected. Clear? Similarly, 12 comma 15. On x-axis it is 12, and on y-axis it is 15. This one. Clear? And no a line is drawn like this. Now, if you look at this line, it not always passes from the square's diagonals, but in the real, it touches the first pixel and the last pixel. But in the middle, if you look, it is a bit away from this pixel. Yes, sir. Here it is away from this pixel. It is away from this pixel. Yes. अगर हम इसके जो कॉर्नर्स हैं स्क्वायर के, अगर इसको हम पिक्सल को कंसिडर करें, similarly it is away from this. It touches here the pixel, but in this position they do not touch the exact position. This is the real line. Clear? बात नहीं समझ आ रही? Exact position का क्या? हाँ? Exact position का क्या? ये देखें ना, मैं आपसे कह दूं कि लाइन ऐसे खींच है, Yes. तो खींच ली ना? Yes. अगर मैं आपसे कह दूं कि ग्राफ पेपर के ऊपर आप ये लाइन खींचो, ये ग्राफ पेपर है आपके साथ। Yes, sir. अब इधर अगर आप खींचेंगे, तो इधर आपने लाइन तो खींची, Yes. लेकिन अगर हम इसके स्क्वायर्स को देखें, तो इसके कॉर्नर्स को अगर हम पिक्सेल्स कंसिडर कर लें, Yes, sir. तो ये देखें ना, ये पिक्सल है, ठीक है, और ये एंडिंग पिक्सल है, Yes, sir. ठीक। लेकिन अब इसमें देखें ना, ये जगह, इसमें एग्जैक्ट पिक्सल के ऊपर से लाइन नहीं गुजर रही, कॉर्नर से थोड़ी सी हट के, इधर भी हट कर है, Yes, sir. इधर भी हट कर है, इधर भी हट कर है। Yes, sir. समझ आई कि नहीं? हाँ या ना? Yes, sir. समझ आई? हाँ? Yes, sir. अब देखिए, मैं ये कहता हूँ कि in a digital screen, the line or any image is made by the pixel. हम उधर तो लाइन हाथ से तो ड्रा नहीं करेंगे ना, जाहिर है कि जो इमेज का स्मॉलेस्ट यूनिट है दैट इज अ पिक्सल, तो पिक्सल से ही बनेगी, क्या नहीं? अब ये है कि यहाँ पर जब मैं कह दूँ कि पिक्सल से तो बन रही है, लेकिन ओरिजिनल लाइन जो है वो पिक्सल को डायरेक्ट पास नहीं हो रही। Yes. बस अगर देखें ये लाइन ऐसे होती तो फिर कोई मसला नहीं था, हाँ? अब अगर ये लाइन ऐसे होती तो भी मसला करना होता, ऐसे, हाँ? अगर लाइन बिल्कुल ऐसे होती तो भी मसला ना होता, क्योंकि पिक्सेल्स कॉर्नर से ही पास हो रहा है। But in this situation you see that it is not always passing from the corners. Yes. बात समझ आ गई कि? अब मैं कहता हूँ कि लाइन ड्रा करो, ठीक? तो ओरिजिनल लाइन तो मैंने ड्रा कर दी, but you know that on a digital screen this line is made up of the pixels, उससे बनेगी, तो मेरा कौन सा पिक्सल आप चूज करना, ठीक? तो मैंने क्या कहा कि क्राइटेरिया जो है m है, क्राइटेरिया क्या है? m। इस बेस पर मैं कहूंगा कि पिक्सल को मैं सेलेक्ट करूंगा कि अगर m की वैल्यू 3 तरह की वैल्यूज हो सकती हैं, यहां पर आप देखें, यानी m की वैल्यू क्या हो सकती है? इक्वल टू 1 हो सकती है, हाँ? m की वैल्यू क्या हो सकती है? इक्वल टू 1 हो सकती है, नहीं, इक्वल टू 0 हो सकती है,
less than हाँ? less than 0 हो सकती है, ठीक, m की वैल्यू ग्रेटर देन 1 हो सकती है, m की वैल्यू लेस देन 1 हो सकती है, m की वैल्यू इक्वल टू 1 हो सकती है। अब इस बेस के ऊपर मैंने अब डिसाइड करना होगा, बात समझ आ रही थी? अब इसके लिए मैं फंक्शन को बना रहा हूं। तो फंक्शन क्या है कि अब अगर मेरे पास गिवन पॉइंट्स है वो ये हैं, तो dy जो है इक्वल टू y1 2 माइनस y1 और d किस चीज के ऊपर होगा, x2 माइनस x1 के इक्वल होगा। समझ आ गई? yes तो अब अगर मैं इससे वैल्यूज को पुट करूं तो y2 इज 15 माइनस 4 और 12 माइनस 3, सही। तो अब अगर इसको आप देखें तो क्या बनेगी, m की वैल्यू 11 डिवाइड बाय क्या 9 है? तो m वैल्यू इज इक्वल टू से 1. ठीक, तो m की वैल्यू क्या है, ग्रेटर देन 1 है, m की वैल्यू ग्रेटर देन 1 से फॉर एग्जांपल मैंने क्या किया 1.2 एंड सो फोर्थ। बात समझ आ गई थी? अब इस सूरत में मुझे क्या करना पड़ेगा, इस इक्वेशन को अब मैं सामने लाता हूं। ये तो आपने देख लिया, ठीक है। अब मैंने क्या कहा कि y इज इक्वल टू mx प्लस b। अच्छा, b की वैल्यू भी मैं फाइंड आउट कर देता हूं। अब b की वैल्यू क्या है, यहां पर हमारे पास y minus y माइनस mx। अच्छा, इधर से थोड़ा सा देखिए। तो अगर फॉर एग्जांपल मेरे पास x स्टार्ट में क्या है, x की इनिशियल वैल्यू क्या है 3,4 है, ठीक है ना, 3, देखो ना ये x1 सही। अब देखिए मैं क्या करना चाहता हूं कि 3,4 तो मैंने क्लिक कर दिया यहां पे, यानी 3,4। अब यहां पे मैं कौन सा पिक्सल सेलेक्ट करूंगा, बात समझ आ गई थी? अब इसके लिए मुझे फिर क्या करना होगा कि जब x की वैल्यू 3 और 4 है, ठीक है। अब मैं अगर x एक्सिस पे आता हूं तो फिर मुझे क्या करना पड़ेगा कि
dy اور dx تو یہ آ گئے میرے پاس، ٹھیک ہے نا. اب یہ y1 آ گیا، تو یہ فار ایگزامپل یہ کیا گیا 3,4 آ گیا. اب x کو میں انکریز کرتا ہوں 1، ٹھیک ہے. جب میں 1 کو انکریز کر دیا تو x اب 4 ہو جائے گا نا، سمجھ آ رہی تھی؟ x کیا ہو جائے گا؟ 4 ہو جائے گا. تو اگر x از اکول ٹو اگر 4 ہے تو اب y کی ویلیو کیا ہوگی؟ 5. ذرا دیکھیں، ٹھیک ہے نا. اب دیکھیں یہ کیا ہے 1.22، ٹھیک ہے، ملٹیپلائڈ بائی 4 پلس b. ٹھیک، b کیا ہے؟ ایک کانسٹنٹ ہے. فی الحال میں اس کو ختم کر دیتا ہوں. تو اب اس صورت میں کیا ہو جائے گا؟ y کی ویلیو 1.22 into 4 آ جائے گا. اگر آپ اس کو ملٹیپلائی کریں تو کیا آئے گا؟ 4.88 آئے گا. ٹھیک، سو اٹ از نیئر ٹو 5. یہ کیا ہے؟ نیئر ٹو 5 ہے. تو یہاں سے جو ویلیو چوز ہوگی یعنی پکسل یہ وائی ایکسس کے اوپر، ٹھیک، تو وہ یہ والا چوز ہوگا. یعنی ایکس کی ویلیو اگر 4 ہے، ٹھیک ہے نا، تو یہ نہیں 4 نہیں، یہ پہلے 3 تھا نا. جب ایکس کی ویلیو 4 ہو گئی، یہ تھوڑا سا میں نے سر یہاں پر آپ نے x کی ویلیو 1 ایڈ کر دی اور y کی ویلیو کے ساتھ جی x کی ویلیو سے 1 ایڈ کر دیا اور y کی ویلیو تو صحیح ہے نا، ایکویشن کے مطابق صحیح میں جا رہا ہوں. صحیح ہے. ہاں mx کے ساتھ آپ x کی ویلیو سے 4 لکھتے ہیں. سر دوسری بھی آ سکتی ہے، 3 بھی آ سکتی ہے. سر 4 نہیں، وہ دیکھیں نا انکریمنٹل لائن ہے نا. انکریمنٹل لائن میں یہ کہ آپ نے لوپ لگا دیا نا، اب آپ لوپ آپ کا چل رہے تو لائن بڑھ رہی ہے نا، صحیح ہے. تو پہلے مطلب اگر x3 تھا تو اب x کیا ہو جائے گا؟ 4 ہو جائے گا. لیکن اب اس کے لیے الٹرنیٹ y کیا ہوگا ہمارے پاس؟ باقی سمجھ آ گئی کی؟ تو اب میں y کو دیکھ رہا ہوں کہ y میرے پاس کیا ہے. ٹھیک، تو y جو ہے میں نے دیکھا کہ یہ نیئر ٹو 5 ہے. یہ کیا ہے؟ نیئر ٹو 5 ہے. تو اگر فار ایگزامپل یہاں سے میں لے لیتا ہوں نا ادھر سے 3,4، یہ آئے گا 3,4 تو x3 ہے نا، یہ 3,4 یہ آتا ہے نا. اب یہ مطلب صحیح اگر فٹ اگر ہے تو چلو ایسے نہیں کریں. یہ ہو گیا 3 اور یہ 4، ٹھیک ہے. اور جو n کیا ہے 12,15، 12 ہے اور یہ 15. اگر میں اس کو ایسے ڈرا کر دوں تو جو غلطی کی گنجائش ہے وہ ختم ہو جائے گی. ٹھیک ہے، یہ کیا ہو گیا؟ نہیں، ایکس ایکسس کے اوپر 3 ہے نا. یہ 3 ہے اور یہ 4، ٹھیک ہے. صحیح. تو اب اگر x کی ویلیو اب 4 ہو گئی وہاں پر، تو اب جو ہے یہ تو 4 ہو گیا. اب y کی ویلیو کیا ہوگی؟ تو جس کے نیئر یہ لائن ہوگی، بات سمجھ آ گئی؟ تو اب یہ دیکھیں نا نیئر ٹو 5 ہے. ٹھیک، تو x تو یہ 4 ہو گیا، یہ اب نیئر ٹو 5 ہے. بات سمجھ آ گئی کہ نہیں؟ اب دوبارہ اب آپ نے کیا کرنا ہوگا؟ سلوپ آف لائن کو فائنڈ آؤٹ کرنا ہوگا dy بائی dx. دوبارہ پھر آپ نے کر دیا اس پوائنٹ سے، تو اب اگر یہ پوائنٹ جو ہے سے لیس دین اگر 1 آتا ہے، یعنی اگر لیس دین 1 آتا ہے
ٹھیک. تو اب اس صورت میں پھر یہ کیا ہو, شاید یہ پوائنٹ 3C2 ہو جائے, یہ ہوگا. ٹھیک, تو ایسی صورت میں آپ دیکھیں پھر یہ اس کے قریب ہو جائے گا. ٹھیک, اب ادھر آپ دیکھیں تو یہ لائن ادھر آئے گی. ہاں دیکھیں اوریجنل لائن کو آپ دیکھیں نا, اور یہ آپ دیکھیں, ہاں یہ اوریجنل لائن آپ نے دیکھی. اب دیکھیں اگر میں اس کی لائن ڈرا کروں تو ایسے آئے گی. ہاں ایسے آئے گی. اوریجنل لائن بھی آپ کے سامنے ہے, اور جو ڈیجیٹل لائن آپ کے ساتھ ڈرا ہوگی وہ بھی آپ کے سامنے. میں اس کی ایک اور مثال آپ کو دوں, شاید آپ کو سمجھ آ جائے. میں اگر اس کو جی آپ اس لائن کو دیکھیں کیسے آپ کو نظر آ رہی ہے, بالکل اسٹریٹ ہے. ہاں ذرا قریب جائیں اور دیکھیں. قریب جائیں اور دیکھیں, ذرا جائیں نہ ہو جائے. یہ کیوں میں نے تو لائن ڈرا کی ہے, چاہیے تھی کہ بالکل اسٹریٹ ہو نا, جس طرح یہ لائن میں نے ڈرائی. دیکھیں یہ بھی لائن ہے نا, اور یہ دیکھیں میں نے اس کے ساتھ فری ہینڈ میں بھی ڈرا کی. ٹھیک ہے, شاید پھر آپ کو سمجھ آ جائے. دونوں لائنوں میں فرق ہے. سر یہ بالکل اسٹریٹ ہے, اس میں سر ترچھی ہے, تھوڑی اوپر نیچے کرتی ہے. تو دس از بیکاز آف دس الگورتھم. یہ جو آپ کو تھوڑا سا ترچھا پن نظر آ رہے ہیں بیٹو, تو یہ کیوں آ رہے ہیں کہ ظاہر ہے کہ یو آر ڈرائنگ این آئیڈیل لائن which cannot be drawn on a digital screen. ٹھیک, so what you see the near to the ideal. So what is near to the ideal? Where you are selecting a pixel near to the line. اب یہ اس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. گراف نہ ہونے کی وجہ سے اس طرح آ رہا ہے, گراف نہ ہونے کی وجہ سے ایسا آ رہا ہے ویسے. آپ کے ساتھ جو اسکرین ہے نا, یہ تو آپ کو پتہ ہے پکسل سے بنا ہے نا, تو پکسل کو میں نے گراف کے فارم میں آپ کے سامنے ریپرزینٹ کر دیا. بس اتنی سے کام نہیں سمجھ رہا. کالج آپ نے دیکھے نہیں ہے بیٹا, مجھے پتہ ہے. ہم نے تو یہ کہا ہے نا کہ یہ اسکرین کس سے بنا ہے, پکسل سے بنا ہے. کس سے بنا ہے, پکسل سے بنا ہے. تو میں نے کیا کہا کہ گراف کا ہر کارنر ایک پکسل آپ کنسیڈر کرو. یہ والا گراف کا ہر کارنر کیا کرو, آپ ایک پکسل کنسیڈر کرو. تو ظاہر ہے کہ آپ دیکھیں نا, لائن آپ کے پاس ایسے آئے گی نا. اگر یہ فار ایگزامپل آئیڈیل لائن ہے, ایسے دیکھو, میں ادھر ایک آئیڈیل لائن ڈرا کروں آپ کو. یہ آئیڈیل لائن ہے, لیکن اوریجنل میں اگر آپ اس کے اوپر ڈرا کرو تو دیکھیں ادھر تو نہیں ہے نا, تو یہ آپ کے پاس ایسے بنے گی.
یہ سمجھ رہا اور دیر میں کوئی گنا جس سے پہلے تک رہا میں آپ سے یہ کہتا ہوں کہ لائن آپ نے ڈرا کرنی ہے کارنرز کو ملا کر سمجھ آ رہی ہے مطلب دیکھیں یہ ایک لائن میں ڈرا کر دیکھیں اس کو میں نے گلو کیا اس پکسل کو اس پکسل کو میں گلو کروں گا مطلب دیکھیں اگر ایسی لائن آ گئی نا تو اس کو میں گلو کروں گا اس کو میں گلو کروں گا یہ نیئر گلو ہوگا سر یہ الگورتھم ڈیسائیڈ کرتے ہیں نیئر ٹو یو اور ظاہر ہے میں نے دیکھ لیا ہے گریٹر دین اگر 1 ہو تو کیا لکھا ہے لیس دین اگر 1 ہو تو کیا سر ایسا نہیں ہو سکتا جو کہ سارے پکسلز کو ہاف کر دیں نہیں وہ تو پاسبل ہے نا کیوں نہیں پاسبل ہے آپ دیکھیں آپ نے لائن کی جو ڈائمینشنز ہے وہ آپ اس کا مطابق آپ کر سکتے تو مطلب اگر آپ نے ایسے لیے ہیں کہ جو 45 کا اینگل بنا رہا ہے ایک لائن آپ دیکھیں اگر آپ یہ ہے نا اور آپ نے 45 کے اینگل کے اوپر یہ بنا دیا اگر equal to 1 ہو گیا تب 45 ڈگری سلو تو اگر آپ نے 45 کے ایکول آپ نے کر دیا تو پھر آپ اسٹریٹ لائن اسٹریٹ تو نہیں آئے گی لیکن یہ ہے کہ پھر آپ کے پاس جو لائن ہے اس نیئر ٹو دا آئیڈیل ہوگا مزید وہ m is equal to 1 ہاں m is equal to 1 وہ تو ڈیپینڈ کرتے ہیں اب نا اب اگر m is equal to 1 ہے تو یہ کب کس صورت میں ہوگا یہ اگر میں m is equal to start xy 1y1 اور x2 y2 اب m is equal to 1 کس صورت میں ہوگا مجھے کیس بتا پاسبل ہے ہاں سر x2 دیکھ میں آپ کو بتا دیتا ہوں ٹھیک ہے نا x1 1 ایک منٹ جی سر 2 اور 3 یہ کیا لوں 2 کاما 3 اور اس 2y2 کیا لوں سر یہ 1 کاما 4 1 کاما 4 ویلیو سر یہ 3 کاما 4 یہ 3 کاما 4 یہ کیا 3 کاما 4 تو میں کیا لوں گا dy کیا ہوگا y2 minus y1 4 minus 3 اور dx کیا ہوگا 3 minus 2 3 minus 2 یہ 1 divided by 1 باقی ایک ہوگا تو پھر لائن آپ کے پاس ایسے آئے گی سمجھ آ گئی بھائی اب ڈیپینڈ کرتا ہے ممکن ہے کہ آپ کے پاس جو ہے x جو ہے یہ ہو سوری x1 y1 ممکن ہے آپ کے پاس یہ ہو x1 جو ہے آپ کے پاس سے 15 ہو سوری 4 ہو اور y1 کیا ہو میرے پاس 0 ہو اور x2 y2 جو ہے وہ میرے پاس کیا ہو 16 ہو اور y سیم 0 ہی رہے ٹھیک تو اب اس صورت میں کیا ہوگا y2 minus y1 divided by x2 minus x1 تو 0 minus 0 divided by 16 minus 4 تو 0 آئے گا تو لائن آپ کی ایسے جائے گی اس کا اپوزٹ بھی ہو سکتا ہے لیکن مسئلہ تب آتا ہے نا کہ سلوپ کے کم اور زیادہ ہونے سے آتا ہے کیونکہ میں نے آپ سے کہا یہ لائن ایسے بھی ہو سکتی ہے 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 یہ سلوپ کم اور زیادہ ہو جائے ہر ٹائم تو آپ کی چوائس کے مطابق نہیں ہوتا اور پکچر آپ نے بنانا پکسل سے ہے باقی سمجھ آ گئی تو جب پکسل سے آپ اس کو بناؤ گے تو پھر ظاہر ہے کہ کوئی پکسل آپ نے چوز کرنا ہوگا نا مثلا دیکھیں اب اگر یہ صورتحال ہے
تو دیکھیں اب یہاں پر آپ کے پاس یہ تو اب بھی اگر فار ایگزامپل یہ گلو کرے گا، اس لیے دیکھیں نا اگر آپ اسکرین جو گھر میں نا والی ٹی وی آپ دیکھو وہ خراب ہو جاتا ہے، اب اسی پر اسکرین والی نہیں گی ہاں دیٹ ون پوائنٹ از کنسیڈرڈ ٹو بی 1 پکسل. تب اس سے جب پکسل بنے گا تو اس کی شکل موٹائی میں زیادہ ہوتی ہے، لمبائی مطلب اگر آپ پکسل کی شکل کو دیکھیں نا وہ ایسے ہوتا ہے. ٹی وی کے ساتھ اگر آپ بیٹھیں گے یعنی اس کی لمبائی زیادہ تو چوڑائی اونچائی یا جس کو آپ چوڑائی بولتے ہیں یہ نسبتاً کم ہوتی ہے. بات سمجھ آ گئی؟ اب اس کے مطابق پھر آپ نے ایڈجسٹ کرنا ہے. پھر یہ بھی آپ دیکھ لیں کہ ایکس ایکسس کے اوپر اگر آپ کے پاس یہ ریزولوشنز ہیں ہاں اگر آپ کے پاس یہ ریزولوشنز ہیں کدھر ہے یہ ریزولوشن ہاں تو آپ اس کے مطابق پھر آپ نے ایڈجسٹ کرنا ہوگا. ڈفرنٹ ریزولوشن ہے آپ کے پاس. سمجھ آ گئی کہ نہیں؟ تو آپ دیکھیں اگر میں ان ریزولوشنس کو کروں دیکھیں میں آپ اسکرین آپ خود دیکھ لو گے تو اب آپ دیکھ لیں اسکرین کی کیا صورت بن گئی. لکائی اس کی اسٹرکچر اور وہ بھی چینج ہو گیا. بات سمجھ آ گئی کہ نہیں؟ ہاں اب اگر اس کے ساتھ میں کرتا ہوں تو دیکھیں ٹیکسٹ کے اسٹرکچر کو آپ جج کریں. تو میں تو صرف لائن کی بات کروں. اسی طرح اب ہر ٹیکسٹ یہاں پر جو آپ کو نظر اٹ از میڈ اپ آف پکسلز. سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ اب اس کے قریب آپ آؤ گے اور دیکھو گے تو پھر آپ کو یہ چیز پہ زیادہ کلیئر نظر آئے گی. میں ایک اور مثال بھی آپ کو دے سکتا ہوں. ایم ایس ورڈ کو اگر میں وہ کروں ہاں اور اس میں دیکھیں میں نے ایک لائن ڈرا کیا. لائن کدھر سے ڈرا کرتے ہیں؟ انسرٹ کیا ہے شیپ اور یہ دیکھیں یہ لائن میں نے ڈرا کر دی. ٹھیک. اب آپ دیکھیں اس کو میں ذرا زوم ان کر دیتا ہوں. کدھر چلا گیا یہ؟ اب اس میں آپ دیکھیں اگر میں لائن کو آئیڈیل لائن ہے یہ تو میں اس کے مطابق اب کیا کروں گا کہ نیئر ٹو جو پکسل ہوگا وہ میں چوز کروں گا. ہاں تو اب اس صورت میں کیا ہوگا یہ ایسے ہاں اس سے دور تو یہ آئے گا. تو اب اگر اس سے میں لائن بناؤں تو کیسے بنے گا؟ زگزگ آپ کو نظر آتے تو اٹ از بیکاز آف دس سلیکشن آف دا پکسل. لیکن یہ تو میں وہ ڈسٹنس بہت زیادہ ہے نا اس وجہ سے آپ کو یہ نظر آ رہا ہے. پکسل تو آپس میں قریب ہوتے ہیں آپ اس کے حساب سے اس کو کلیئر. جاؤں اب آگے چاہو کہ تم وہی بچے دام سے جی ہٹا دیں سر یہ پیچھے کمپلیٹ ہوا ہاں یہاں پر کمپلیٹ ہوا. ہاں یہ آپ لوگ کے ڈالیں نا مزید. سمجھ آ گئی تھی اب وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. تو اب دیکھیں کیا ہے if m is less than 1 یعنی اگر سلوپ لیس دین 1 ہو فار کاؤنٹر p
1x to p2x, यानी उधर से लूप चलाएं, ड्रा पिक्सल xy और उसको ड्रा करें। तो x इज इक्वल टू x+1 एंड y इज इक्वल टू mx+b। अब b आपने यहाँ से फाइंड आउट कर दिया, x की वैल्यू यहाँ पर आ गई ना। अच्छा एल्स, अच्छा यानी अगर क्या हो, ये इक्वल हो या ग्रेटर हो, यानी इसके अलावा अगर हो यानी ग्रेटर देन 1 हो, तो फिर क्या होगा, एल्स काउंटर इज इक्वल टू y में आप डाइवर्ट करें, तो y को आप इंक्रीमेंट कर दें, यानी अगर स्लोप लेस देन हो तो x को इंक्रीमेंट करें, अगर ग्रेटर हो तो y को इंक्रीमेंट कर दें। तो देखिए इसमें आप देखें ना, अगर लाइन A से होगी तो इसमें ज्यादातर इंक्रीमेंटेशन y एक्सिस पर होगा, है ना, अकल बंद इस्तेमाल। अब अगर फॉर एग्जांपल ऐसे है लाइन, तो अब इसमें x एक्सिस में इंक्रीमेंट आपके ज्यादा देखेंगे, समझ आ रही? अब अगर ऐसी लाइन है आपके पास, so only in x axis the increment will take place. If it is like this, the increment only in y will take place. बात समझ आ रही है? अब ये है कि जो रफनेस है हम इसको मिनिमाइज करना चाहते हैं, यानी आपके सामने जो लाइन मैंने ड्रा की और वो इस तरह नजर आ रही थी आपको, इस रफनेस को कम करने के लिए फिर अदर एल्गोरिथम्स बनी है। So the next algorithm that is in our focus is the DDA, that is Digital Differential Line Algorithm. It stands for Digital Differential Line Algorithm. So abbreviated as Digital Differential Analyzer has a very simple technique. Find the difference dx and dy, तरीका वही आपको नजर आ रहा है। फिर क्या है, if dx is greater than dy, तो क्या करें आप, स्टेप इज इक्वल टू dx एब्सोल्यूट, ये स्टेप इज अ वेरिएबल, एल्स स्टेप इज इक्वल टू dy एब्सोल्यूट, यानी अगर नेगेटिव में आते तो नेगेटिव साइन इससे निकल जाएगा जी, वो पॉजिटिव हो जाएगा, हाँ वो पॉजिटिव हो जाएगा वैल्यू, पॉजिटिव हो जाएगी वैल्यू, बिल्कुल। नो वेरी सिंपल टू से दैट द स्टेप इज द टोटल नंबर ऑफ पिक्सेल्स रिक्वायर्ड फॉर अ लाइन। अच्छा अब आप देखिए, अगर मैं कहता हूँ कि x को इंक्रीमेंट करें तो कैसे करेंगे, dx बाई स्टेप, y इंक्रीमेंट कैसे होगा, dy बाई स्टेप। हाँ अब एक के लिए तो नहीं कर रहे हैं ना, पूरी लाइन के लिए आप कर रहे हो, तो फिर ऐसी सूरत में आपको फिर लूप लगाना पड़ेगा। सो फॉर दिस पर्पस यू ड्रा लाइन, dx आपने फाइंड आउट कर दिया, dy आपने फाइंड आउट कर दिया, x1 y1 आपने फाइंड आउट, अब dx ग्रेटर देन 1 हो तो ये आपके पास आ गया एल्गोरिथम के फॉर्म में, सही। अब x इंक्रीमेंट क्या है, dx बाई स्टेप, y इंक्रीमेंट इज इक्वल टू dy बाई स्टेप। सो फॉर काउंटर 1 to स्टेप जितना भी हो, ठीक, ड्रा पिक्सल x कामा y, यानी उस पिक्सल को आप क्या करें, हिट करें, और x को इंक्रीमेंट करें, x1 प्लस x इंक्रीमेंट एंड y इज इक्वल टू y 1 प्लस y इंक्रीमेंट, और ये लूप चलाएं आप, ठीक। अब इसमें हम क्या करते हैं, लेट्स हैव टू पुट द वैल्यूज इन इट, कि समझ आ जाए हमें, तो इसी को मैं सामने रख लेता हूं, ठीक, मैंने सामने रख दिया और इसी एल्गोरिथम को मैं अब आइटरेट करता हूं। सो फॉर दिस पर्पस ये क्या हो जाएगा, 0, 0, सही। अब मैं चाहता हूं कि एक लाइन में ड्रा करूं, मुझे अब पता नहीं है कि, लेकिन मुझे x है
स्टार्टिंग पॉइंट्स का पता है x1 y1, यानी किस लोकेशन से स्टार्ट हो. Say it is from this position. तो it is 2, 1 2 3 4, 2, 4. ये क्या है? नहीं, 4, 2 क्या है? ये बस असल में हम ऐसे ग्राफ के आदमी है ना, ये उसका उलट है तो अक्सर मतलब हम धोखा खा जाते हैं. क्या है ये? 4, 2. ठीक. अब एंडिंग पॉइंट क्या है? मैं कोई भी लगा लेता हूं, फिर खैर काउंट कर लेंगे. चलो ये मैंने लगा दिया. सही. 5 6 7 8 9 10 11 12 13. तो x एक्सिस पर 13 है. एंड y2 हाँ को देख लेते हैं. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. कितना आता है? 50. सही. बल्कि मैं ये अब आपकी मर्जी है, अगर थोड़ा सा स्ट्रेट करना चाहे, मतलब अगर आप ऐसे करना चाहें तो आपकी मर्जी है. x को मैंने थोड़ा कम कर दिया. 1 2 3 4 5 6 10. सही. हाँ. अच्छा. Now come to the algorithm. dy हाँ -1 क्या है? हाँ. और dx क्या है? तो अब इसको मैंने क्या कर दिया? हाँ 15 minus और ये क्या हो जाएगा? 4 10 minus 4 13 और 6 और ये क्या आएगा? 6. ये चीज क्लियर हो गई? Yes, sir. Now let's come to the next. अच्छा. If dx is greater than dy, अगर मेरे पास क्या हो? हाँ? is greater than dy. हाँ? तो स्टेप का मतलब है कि किस साइड पर मैं जाऊं. तो स्टेप टुवर्ड्स हाँ? else हाँ? स्टेप इज इक्वल टू क्या? अच्छा. अब मुझे बता दें कि इसमें x की वैल्यू बड़ी है कि y की वैल्यू बड़ी है? हाँ? तो देखें ना, अगर बड़ी है ना तो मेरी स्टेप ज्यादा से ज्यादा y की तरफ आ रही है. ऐसी लाइन. हाँ? जी आ सकता है, हो सकता है, क्यों नहीं आ सकता? हाँ? ये उस तरह स्ट्रेट है, इस तरह स्ट्रेट है. अब मुझे लाइन ड्रा करना पड़ेगा, मुझे देखना पड़ेगा. बिल्कुल स्ट्रेट है. मतलब ये ना, अगर आपने क्या क्या हो 4, 2 हो, मतलब सिचुएशन आप बता देना कि मैं वैल्यू सपोर्ट करूँ. तो वो बिल्कुल स्ट्रेट है. नहीं, आपको देखना पड़ेगा ना कि ये 10, 100 हाँ? और ये क्या आ जाएगा? 20 कर दे सर. 20 और ये 200 तो अब इसमें x क्या आ जाएगा?
dy No, sir, there is meaning. dy 20 आएगा Sir, ये आप 110 कर दे. इधर ना Yes, sir. 110 तो अब इसमें क्या आएगा 10 आएगा. 110 माइनस 100 और d क्या आ जाएगा 20 minus 20 माइनस 10 तो 10 डिवाइड 10 Yes, sir. देखा इस पार्ट है ना तो अगर आप देखें ना तो ग्रेटर हो तो इस पर आएगा Yes, sir. एल्स यानी अगर लेस हो या इक्वल हो दोनों केसेस में ऐसे आएगा Yes. समझ आती है बात Yes, sir. अच्छा अब जब ये सिचुएशन होती है तो फिर आपने इंक्रीमेंट किस साइड पर करना है Why? बात समझ आ गई थी Yes. सो द नेक्स्ट स्टेप इज टू फाइंड द x इंक्रीमेंट एंड द y इंक्रीमेंट तो दोनों आपने फाइंड आउट करना है तो x इंक्रीमेंट आपने कैसे फाइंड आउट करना है इसके मुताबिक ठीक है ना इसको फिलहाल छोड़ उसमें बीच में क्वेश्चन आ जाता है ना फिर आप खुद भी कंफ्यूज होते हैं मैं भी कंफ्यूज हो जाता हूं तो ये मैंने कर दिया Yes. अब यहाँ पर मैं क्या करूं dx step. हाँ x इंक्रीमेंट हाँ dx डिवाइडेड बाय हाँ X increment. सर अब यहाँ पर हम लोग y वाला करेंगे क्योंकि वो वाला क्या Step कर देंगे sir. हाँ ना तो अब अगर देखें ना ये इसके मुताबिक अगर होगा ना Yes, sir. यानी अगर ग्रेटर देन होगा तो स्टेप वही dx ही आएगा Yes, sir. ये मैं स्टेप लिख लेता हूँ लेकिन यहाँ पर अब स्टेप क्या होगा फिर dx नहीं कौन सा ग्रेटर है Sir, वहाँ Y पर greater. y ग्रेटर है ना तो अब यहाँ पर देखें ना स्टेप डिवाइड बाय क्या आएगा इसमें 13 आएगा ठीक है ना Yes, sir. हाँ? और y इंक्रीमेंट क्या आएगा dy. dy डिवाइड बाय 13 आएगा Yes. सही Yes. इसके मुताबिक Yes. अकॉर्डिंग टू दिस अब नेक्स्ट आप जाएं लूप को चलाएं ठीक है ना अब x की वैल्यू भी मुझे पता चल गया y का भी पता चल गया पूरा एल्गोरिथम हमारे पास है ठीक है ना स्टेप्स का भी मुझे पता चल गया हाँ अब नेक्स्ट मुझे क्या करना चाहिए वो पॉइंट भी मुझे आ गए हाँ अब क्या फॉर काउंटर क्या 1 अप टू स्टेप स्टेप जितना होगा यानी 13 तक Yes. ठीक अब इधर तक जाएगा तब x1 की वैल्यू x1 इज इक्वल टू x1 प्लस x इंक्रीमेंट x1 प्लस x इंक्रीमेंट ऐसा जो आएगा Yes. and y1 is equal to y1 plus y इसके मुताबिक ये लूप चलता जाएगा अब काउंटर 1 है हाँ अब 2 कर दे फिर 3 कर दे फिर 4 कर दे 13 तक है. तो कब तक जाएगा मैक्सिमम 13 तक चला जाएगा Yes. और हर पॉइंट के ऊपर ये पिक्सेल्स आपके पास नए आएंगे Yes. ये आप देखें ना अगर मैं इसके मुताबिक जाऊँ तो 13 तक जाएगा ना ठीक है ना तो x इंक्रीमेंट मेरे पास क्या आता है 6/13 क्या आता है इससे आंसर 2 point. हाँ 2 पॉइंट तो नहीं आ 6 0 point. जीरो पॉइंट 0.465 ठीक है
اور اس سے کیا آتا ہے ویلیو وائی ویلیو سمجھ آ گئی تھی 13/13 آئے گا. اب اگر یہ 1 ہے تو یہ x1 اور y1 تو x1 y1 کیا ہے 4/2 ہے تو 4/2 والا ہٹ ہوگا. ٹھیک ہے. اب جب یہ سیکنڈ کاؤنٹر جائے گا سمجھ آئے گی. اب جب سیکنڈ کاؤنٹر چلا جائے گا ٹھیک ہے اب اس میں آپ آئے اور یہ 4 پلس 0.46 ایڈ کریں 0.461 آپ ایڈ کریں صحیح. تو یہ 0.461 ہو جائے گا تو یہ آ جائے گا 4.461 اور y کیا ہو جائے گا y کی ویلیو یہ تو x کی ویلیو تو y کی ویلیو کیا ہو جائے گی 2.461 ٹھیک. اب دیکھیں نا کہ جس کے قریب ہوگا نا یعنی اگر یہ 5 سے ابو ہوگا تو وہ والا پکسل ہوگا لیس ہے تو دوسرے والا پکسل ہوگا. تو اب اس میں جو پکسل چوز ہوگا بات سمجھ آ رہی تھی. تو اب یہ 4,2 ہو گیا. اب نیکسٹ جب جائے گا اب دیکھیں نیکسٹ جب جائے گا ٹھیک ہے تو اب دیکھیں نا x1 اور y1 کی ویلیو یہ ہے تو اب اس میں دوبارہ پھر آپ 0.461 ایڈ کریں اور اس میں آپ کیا ایڈ کریں دیکھیں نا آپ وہ خود بخود ہو رہی ہے. آپ دیکھیں نا یہ کیا ہو گئی یہ 0.461 ہو گئی ٹھیک. تو اب یہ دیکھیں یہ ویلیو کیا بن جائے گی یہ والی 5.8 سمتھنگ آئے گی. سر x1 کی ویلیو یہ ہے نا سر یہ 4.921 نا. تب دیکھیں نا اگر ایسا ہوگا نا یہ تو اب یہ x ہے 4 نا تو اب یہ ادھر 5 پر آ جائے گا یہ ادھر 5 پر آ جائے گا اور ادھر یہ آپ کریں تو یہ 3 آ جائے گا. تو اب یہ والا پکسل آپ چوز کریں سمجھ آئی. اب یہ جو ویلیو ہے ادھر جو بھی آتی ہے یہ ویلیو تو 13 ٹائم یہ لوپ چلے گا. the loop will continue 13 ٹائم. تو اگر فار ایگزامپل 0.5 سے ابو ہے ٹھیک ہے تو میں اس کی یہ لائن ادھر کے قریب تو پھر یہ والا سلیکٹ ہوگا. اگر لیس ہوگا تو اس کے اس کے قریب ہے تو وہ والا پکسل آپ چوز کرو. تو نیئر ٹو جو پکسل ہوگا وہ آپ چوز کرو. مسئلہ یہ ہے نا ہمیں تو ڈرائنگ اور ڈیزائن اور یہ چیزیں نظر آ رہی ہیں لیکن اب اس کے اوپر تو سارا یہ میتھمیٹکس ہی بات کر رہا ہوں اور میں صرف ابھی لائن کے اوپر بات کر رہا ہوں. اب اس کے بعد پھر ہم سرکل کریں گے پھر ایل ایف سے ٹھیک ہے وہ پھر اپنی جگہ پر لیکن صرف سمجھانا مقصد ہے میرا کہ آپ جو ہے پکسل سے لائن کو ڈرا کیسے کرو گے. تو مطلب میں خود جب یہ کورس پڑھ رہا تھا تو میں گراف پیپر جس طرح ابھی آپ کے سامنے میں نے کیا ٹھیک ہے یہ والا. تو جب تک یہ آپ کو اس کی سمجھ نہیں گراف پیپر کی نارملی ہم 6, 7, 8 کے گراف وغیرہ گراف پیپر استعمال کرتے ہیں تو مطلب پھر مطلب آپ یو کین ناٹ انڈرسٹینڈ دا اسپرٹ آف دا لائن. میں کبھی یہ کہتا ہوں کہ آپ کے پاس اگر 2 پینسل یا مارکر ایک کی جو نب ہے یہ موٹی اور دوسری کی کیا ہے بہت باریک ہے تو جو پکچر بنے گا وہ کس پینسل سے شارپ یعنی زیادہ کلیئر بنے گا باریک والے سے کہ موٹے والے پوری ووٹنگ کرتے ہیں
Panari pen bane ko picture der badedar jodi ki kena ko mota pen bane मैं वो पहले नहीं तो हम शार्प मजेदार को है ना कि हर चीज की आप डायमेंशन को ज्यादा क्लियर करें। तो अब यहाँ पर आप मैं बता दूं कि जब पिक्सल का साइज छोटा होगा तो आपका सीधी सी बात, आप जब मोबाइल लेते हैं तो आप कहते हैं इसका पिक्सल क्या है, इतना मेगापिक्सल है, तो ज्यादा मेगापिक्सल वाला कैमरा क्यों आप लेते हैं? लेकिन आपकी तस्वीर के कमा डायमेंशंस जो होते हैं वो ज्यादा क्लियर, और जिसके नंबर ऑफ पिक्सेल्स कम होते हैं वो फिर बात समझ आ गई। तो वही यहाँ पर भी है, उधर तो आपने बहुत हाई रिजोल्यूशन का कैमरा इस्तेमाल किया, हाँ? और यहाँ पर आपके पास जो स्क्रीन है VGA वो उसको सपोर्ट नहीं करता, तो फिर पिक्चर आपको कैसे नजर आएगी? या अगर आपकी मेमोरी कम है आपके पास तो जाहिर है कि सारी चीज़ें आप मैप कर, क्योंकि पिक्चर कैमरे से पिक्चर आप लेते हो मेमोरी में आ जाते हैं, मेमोरी से अगर हार्ड डिस्क में स्टोर हो जाते हैं। तब यही आप देख लें कि अगर आप DSLR जो कैमरा है, ठीक है ना, उससे अगर आप एक तस्वीर खींच लें, हाँ, तो वो तकरीबन कोई 70, 80, 90 MB तक वो एक पिक्सल वो एक इमेज होता है। लेकिन अगर आप एक आम पिक्चर लेते हो तो 45, तो अगर आप 10 तस्वीरें आप खरीदे तो आपके पास मेमोरी फुल हो जाती है। यहाँ पर अगर आप 200 पिक्चर ले लेते तो भी आपके पास मेमोरी कार्ड में स्पेस होता है, तो उधर है मेमोरी कार्ड में। लेकिन अब जब आप इसको डिस्प्ले करोगे ना तो आप हर पिक्सल के लिए आपको यहाँ पर एक वो चाहिए ना, डिस्प्ले पिक्सल भी चाहिए ना। तो अगर यहाँ पर अब आपके पास डिस्प्ले उसको सपोर्ट नहीं करता तो फिर वही मसला है। तो देखिए इस वजह से हम ये रिजोल्यूशन आप देखें ना, ये जो रिजोल्यूशन की बात हम करते हैं यहाँ पर, हाँ, ये तो नॉर्मली देखें ना 1366.678 ये रिकमेंडेड है, ठीक है। ये नीचे मैं नॉर्मली जब मेरे पास LCD स्क्रीन होता है, सॉरी LCD नहीं, वो पुराने स्क्रीन नहीं है, CRT स्क्रीन को हम बोलते हैं, तो मैं नॉर्मली ये वाला रिजोल्यूशन इस्तेमाल करता था, ये वाला। समझ आ गई बात की? लेकिन अब आप देखें यहाँ पर तो आपको नज़र नहीं आ रहा, लेकिन अब अगर मेरे लैपटॉप के ऊपर आप स्क्रीन को देखें तभी ऐसे नज़र आने लगा। तो देखिए CRT के लेवल के मुताबिक इसने कर दिया है। समझ आ गई कि नहीं? तो इतना सारा जो मेरे पास है वो स्पेस ज़ाया हो गया, ठीक है। तो अब अगर फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से ये कर देता हूँ 800/600, तो देखिए मज़ीद ये श्रिंक हो गया। इधर तो आपको नज़र नहीं आ रहा, इधर मेरे पास नज़र आ रहा है, ठीक है। अगर मैं इसको कर देता हूँ तो अब फुल स्क्रीन मेरा इसने ऑक्युपाई कर दिया। ये है ना कि द हार्डवेयर शुड सपोर्ट, द सॉफ्टवेयर शुड सपोर्ट, द मेमोरी, द ग्राफिक मेमोरी, इट शुड सपोर्ट। अगर आपके पास जो VGA वीडियो ग्राफिक एडाप्टर की जो मेमोरी है वो कम हो, तो नॉर्मली जो बच्चे गेम वगैरह खेलते तो उसमें एक्स्ट्रा मेमोरी करवा लगाते हैं ग्राफिक, तो क्यों लगाते हैं? क्योंकि वो 3D में वो मूवमेंट करते हैं, तो फिर वो क्या कहते हैं पंच के जर्क्स फिर उसमें आ गए। तो अगर आपकी मेमोरी ज़्यादा होगी तो मतलब वो फिर जर्क्स आपके साथ कम हो जाती है। क्लियर? काफ़ी है आज के लिए। ये आप उस सेक्शन से एक क्लास